अभी एक टॉपिक फेसबुक पे चला है, उस पे बहुत नेगेटिव कमेंट्स आए हैं। वो मेरा एक बयान का एक शॉर्ट क्लिप बनाया है किसी चैनल ने और अपलोड किया है। उसमें ये कि क्या औरत शौहर का नाम ले सकती है कि नहीं ले सकती। किसी ने मुझसे सवाल किया था कि क्या औरत अपने शौहर का नाम ले सकती है कि नहीं ले सकती, या मुन्ने के अब्बा ही कहेगी वो। तो उसका मैंने जवाब दिया था कि हमारे उर्फ में इसको बेअदबी समझा जाता है। तो जिसके उर्फ में बेअदबी समझा जाता हो वहां पर औरत को चाहिए कि अपने शौहर का नाम ना ले। अब चूंकि आजकल हर आदमी मुफ्ती बना हुआ है और मैंने जो इस पर इश्कालात थे ना उसका भी जवाब दिया था, तो लोगों ने नेगेटिव कमेंट्स, कुछ लोगों ने हदीसों के हवाले कि सहाबिया तो अपने शौहर का नाम लेती थी, इस मुफ्ती को हदीस का भी नहीं पता, कुरान का भी नहीं पता, और इस मुफ्ती ने ऐसी बात की है कि कुरान और हदीस का तो कोई रेफरेंस दिया ही नहीं है। तो बहुत ज्यादा चूंकि नेगेटिव कमेंट्स है और बहुत ही बदतमीजों वाला, यानी इंसान जब बात करता है ना तो पता चल जाता है कि इसके आबा व अजदाद का ताल्लुक कहां से होगा, खानदान कैसा है, जो वर्डिंग इस्तेमाल करते हैं ना वो। तो बहुत ज्यादा नेगेटिव कमेंट्स हैं। इस मसले को मैं दोबारा बयान कर दूं। देखो एक बात याद रखो, ये उसमें भी मैंने कही है क्लिप में, समझ में नहीं आई लोगों के, तो मैं जरा डिटेल में बताता हूं। लिबास का ताल्लुक उर्फ से होता है कि नहीं होता। कुछ चीजें ऐसी हैं जिनका ताल्लुक बराह रास्त कुरान और हदीस से नहीं है, बल्कि उनका ताल्लुक हमारे कल्चर से है। मिसाल के तौर पर आपसे अगर कोई ये कहता है, किसी मुफ्ती से कोई आके पूछे कि क्या मैं कमीज उतार के नमाज पढ़ सकता हूं, तो मुफ्ती अगर अक्लमंद होगा वो कहेगा कि कमीज उतार कर नमाज ना पढ़ें, ये बेअदबी है। कहेगा कि नहीं कहेगा। अब आप कहें कि हदीस का हवाला, तो भाई हदीस का हवाला अगर देगा ना, हदीस इसके अपोजिट है। सही है, बुखारी की हदीस है, जाबिर बिन अब्दुल्ला रजी अल्लाह तआला अन्हु बगैर कमीज के नमाज पढ़ रहे थे। किसी ने पूछा इस तरह नमाज हो जाती है, आप क्यों पढ़ रहे हैं ऐसे? फरमाया मैं इसलिए ऐसे पढ़ रहा हूं ताकि तेरे जैसा अहमक मुझे देखकर सवाल करे कि ऐसा क्यों कर रहा हूं। सही है ना, तेरे जैसा अहमक मुझसे सवाल करे। फिर कहा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में हमें दो जोड़े मुयस्सर नहीं होते थे, तो इजार है तो कमीज नहीं, बसा औकात ऐसे ही पढ़ते थे। अब बुखारी की हदीस से तो पता चल रहा है कि कमीज उतार के नमाज पढ़ना क्या है। जाबिर बिन अब्दुल्ला बाकायदा ये अमल करके दिखा रहे हैं कि, और ताकि जो इतराज करे उस पर हमाकत का भी फतवा लगा रहे हैं। अब आप ये हदीस का हवाला देके लोगों को कमीजें उतरवा दें, ये अकलमंदी का काम होगा? बोलो ना भाई, तो पागल होने की अलामत होगी। ये इसकी अलामत है आपने बुखारी तोते की तरह रटी हुई है, आपके अंदर सेंस नहीं है, ना आपने फिका पढ़ा ना उसूल फिका पढ़ा जो कुरान और हदीस को समझने के लिए वजह किया गया है। भाई उस जमाने में जब चूंकि सहाबा को जोड़े मुयस्सर नहीं थे तो कमीज उतार के नमाज पढ़ना बेअदबी नहीं समझा जाता था, वो तो कल्चर का हिस्सा था, गरीब लोग थे। असहाबे सुफ़ा में हम देखते हैं कि हदीस में आता है कि एक दूसरे की तरफ पुश्त करके बैठे हुए थे, क्योंकि लिबास सतर ढांपने के लिए इतना थोड़ा था कि वो एक दूसरे की तरफ रुख करके बैठना उनके लिए मुश्किल था, इतनी गुर्बत थी। आज कौन ऐसा गरीब होगा जो बेचारा कमीज ना पहन सके? और एक मुआशरे में पूरा प्रॉपर ड्रेस पहनना ये हमारे मुआशरे का कल्चर बन चुका है, इसको बेअदबी समझा जाता है। किसी तकरीब में आप बगैर कमीज के नहीं जा सकते, तो आप अल्लाह के सामने बगैर कमीज के कैसे खड़े होगे भाई? अगर सहाबी बगैर कमीज के नमाज पढ़ रहे हैं तो एक बड़ी अच्छी तकरीब में भी वो बगैर कुर्ते के चले जाते थे। वो सही बुखारी की हदीस है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक सहाबी ने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह मेरा इस खातून से निकाह करा दें। फरमाया मेहर फरमाई ये लंगोटा जो मैंने बांधा हुआ है। पता चला इसे लंगोटा पहन के नबी की मजलिस में बैठे हुए थे, बुखारी की हदीस है। और उसी हालत में नबी ने आपका निकाह पढ़ाया तो पता चला दूल्हा का लिबास क्या था? बोलो भाई, लंगोटा। अब अगर कोई मुझसे पूछे कि मुफ्ती साहब क्या दूल्हा सिर्फ लंगोटा पहन के शादी हॉल में जा सकता है, तो मैं क्या कहूंगा? जा सकता है क्या? मैं बोलूंगा पागल है, बेदीनों का दीनदारों का मजाक उड़वाएगा वो। जायज नहीं है उसके लिए लंगोटा पहन के जाना, उसके लिए प्रॉपर ड्रेस पहने। आप कह सकते हैं वो सहाबी तो गरीब थे। भाई अगर कोई बहुत गरीब भी है तो भी इस जमाने में हम उसको लंगोटा पहन के शादी हॉल में जाने की इजाजत नहीं देंगे, क्योंकि हमारे उर्फ में इसका तसव्वुर नहीं है। नहीं आ रही बात समझ में? तोते की तरह बुखारी मुस्लिम जाहिल लोगों ने रट ली है, और उलमा कोई किसी आलिम को नहीं छोड़ा इन्होंने। अभी मैं एक क्लिप सुन रहा था हजरत मौलाना मंजूर मेंगल साहब का, बड़ा अच्छा उन्होंने एक मुदल्लल बयान किया, उस पे लोगों के नेगेटिव कमेंट्स। हर आदमी क्या बना हुआ है? जाहिल होगा, मगर एतराज ऐसे करता है जैसे इससे बड़ा इस कायनात में कोई आलिम पैदा हुआ ही नहीं है। अब ये समझो कि जैसे लिबास का ताल्लुक किससे है? उर्फ से। इसमें कुरान और हदीस का हवाला नहीं दिया जाएगा। कुरान और हदीस की अगर बात है तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज्यादातर इजार पहना करते थे, इजार एक चादर जो होती थी। आज किसी भी महफिल में आप इजार पहन के नहीं जा सकते, नमाज भी नहीं पढ़ सकते, इसलिए कि इसको
یوں سمجھا جائے گا کہ بھائی اللہ کے دربار میں جب حاضری دے رہے ہو تو پراپر ڈریس پہن کے, یہ نماز کا ادب ہے. جیسے آپ کسی رشتہ دار کی دعوت میں جاتے ہو تو پراپر ڈریس پہن کے جاتے ہو, چڈی بنیان میں نہیں پہنچتے. تو ہم کہیں گے کہ اللہ کا بھی یہ حق ہے کہ اللہ کے سامنے جب حاضری دی جائے تو پراپر ڈریس میں ہو, کیونکہ اب ہمارے زمانے کا عرف یہ بن چکا ہے کہ قمیض بھی ہو ساتھ میں شلوار بھی ہو. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ اب یہ عرف بن چکا ہے. اسی طرح یاد رکھو کہ عورت کا شوہر کا نام لینا صحابیہ سے ثابت ہے کہ اپنے شوہر کا نام لیا انہوں نے, لیکن بہت سارے ہمارے کلچرز میں, ہمارے جو بہت سارے علاقے ایسے ہیں, قومیں ایسی ہیں جن میں عورت کے لیے شوہر کا نام لینا بے ادبی سمجھا جاتا ہے. وہ اگر نام لیں گی تو یہ سمجھا جائے گا کہ یہ بے ادب ہے. اور ادب کا تعلق بھی کس سے ہوتا ہے؟ عرف سے. اگر یقین نہیں آتا تو آپ یہ دیکھو, ہم یہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. کیا کہتے ہیں؟ فرمایا. کسی صحابی نے فرمانے کا لفظ آپ کے لیے استعمال نہیں کیا. قالا کا لفظ, قالا کا معنی کہا. عربی میں فرمانا اور کہا یہ الگ الگ نہیں ہے. قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, نبی نے کہا. لیکن ہمارے عرف میں یہ کہنا کہ نبی نے کہا, اس کو ادب کے خلاف سمجھا جاتا ہے. ہمارے عرف میں اگر کوئی کہتا ہے عبداللہ بن مسعود نے یوں کہا, عبداللہ بن عمر نے یوں کہا ہے بھائی, تو ہم کہتے ہیں بھائی حضرت لگاؤ. کہتے ہیں کہ نہیں کہتے؟ حضرت لگاؤ, اور بہتر ہے آخر میں رضی اللہ عنہ بھی لگاؤ. کوئی کہ بخاری سے دکھاؤ کہاں حضرت لگانا کہاں سے ثابت ہے؟ بھائی صحابہ کا ادب کرنا تو بخاری مسلم سے ثابت ہے. ادب کا اسٹائل کیا ہوگا یہ آپ کو آپ کا کلچر بتائے گا, یہ بخاری مسلم نہیں بتائے گی. ہر چیز میں بخاری مسلم کا مطالبہ کرنے جہالت ہے. تو یہ تو شریعت ہمیں بتائے گی کہ شوہر بیوی پر لازم ہے کہ وہ شوہر کا ادب کرے. ادب کا اسٹائل کیا ہوگا, طریقہ کیا ہوگا, یہ بخاری مسلم نہیں بتائے گی, یہ آپ کو آپ کا کلچر بتائے گا. یہاں تک آگے سمجھ میں؟ تو اتنے بیوقوف ہم نہیں ہیں جتنے آپ ہمیں سمجھتے ہو, ٹھیک ہے نا. ہم نے بھی پڑھی ہے بخاری مسلم الحمدللہ. اور میرے جو استاد تھے نا شیخ الحدیث, جن سے میں نے 8 سال جن سے اصلاحی تعلق قائم کیا, دن رات ان کی صحبت میں ہم دوزانوں بیٹھ کر صبح و شام ان سے سیکھتے رہے ہیں. انہوں نے 20 سال دارالعلوم کورنگی میں بخاری پڑھائی ہے. نہیں یاری بات, پڑھی نہیں ہے بلکہ پڑھائی ہے. تو کلچر کا تعلق کس سے ہوتا ہے؟ اب دیکھو امہات المومنین بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام نہیں لیتی تھی. کبھی حدیث میں آتا ہے کہ زوجہ نے کہا یا محمد, آپ کہہ سکتے ہیں اس لیے نہیں لیتی تھی کہ نام لینا ادب کے خلاف, اور وہ چونکہ نبی تھے اور قرآن نے ان کا نام لینے سے منع کیا کہ ایسے مت پکارو جیسے دوستوں کو پکارتے ہو. تو اس سے اتنی بات تو ثابت ہوتی ہے کہ بسا اوقات نام لینا بے ادبی سمجھا جاتا ہے. تو جس قوم میں نہیں سمجھا جائے گا وہ نام لیں, جس قوم میں سمجھا جاتا ہے وہ نام نہ لیں. اور آسان مثال بتاؤں, دیکھو اللہ نے عورت کا جو پردہ عورت نے فرض کیا ہے, سگے بھائی سے پردہ فرض نہیں ہے, ایسا ہی ہے نا. سگے بھائی سے پردہ فرض نہیں. سگے بھائی کے سامنے عورت اپنی کلائیاں کھول سکتی ہے, اپنی پنڈلیاں کھول سکتی ہے, یعنی ان کا پردہ نہیں ہے. سر کے بال دکھا سکتی ہے, اس کا پردہ نہیں ہے. لیکن شریف خاندانوں میں اس کو معیوب سمجھا جاتا ہے, اور شریعت نے بھی اس کو معیوب سمجھنے پر پابندی نہیں لگائی. کسی بھی اچھے خاندان میں کبھی ایسا نہیں ہوتا کہ لڑکی جو ہے نا وہ گھٹنوں تک اسکارف پہن کے بھائی کے سامنے آگے بیٹھ جائے. اچھے خاندانوں میں ہم نے دیکھا ہے کہ جوان بیٹی جب باپ کے سامنے بیٹھتی ہے تو سر پہ بولو نا دوپٹہ لیتی ہے, کیونکہ عرف میں اس کو اچھا سمجھا جاتا ہے. تو ادب کا تعلق کس سے ہے؟ کلچر سے, بہت حد تک کلچر سے, بہت حد تک عرف سے. بعض لوگوں نے یہ بھی نیگیٹو کمنٹس کیے, اشکال کیا ہے کہ اچھا اگر کلچر ہی کو فالو کرنا ہے تو کتنی غلط رسومات ہیں جو شریعت کے خلاف ہیں, پھر تو وہ سب حلال ہو جائیں گی. تو بھائی شریعت کے خلاف ہونا الگ بات ہے. اگر شریعت نے اس کو غلط قرار دیا ہے تو پھر ہم اس کو غلط کہیں گے, یا اس کے نتائج غلط نکل رہے ہیں تو بھی غلط کہیں گے. عورت اپنے شوہر کا نام لے یا نہ لے, شریعت نے اس میں دونوں چیزیں رکھی ہوئی ہیں. بھائی لے بھی سکتی ہے اور نہیں بھی لے سکتی. شریعت نے یہ کہا بھائی ادب کرو. کسی قوم میں ادب کے خلاف سمجھا جا رہا ہے تو نام نہ لے, ادب کے خلاف نہیں سمجھا جا رہا تو وہ نام لے, کیونکہ اس میں برا نہیں سمجھا جائے گا اس کو. ہم اس کو اس لیے پروموٹ کرتے ہیں اس کلچر کو, نام لینے والے کو, کہ شریعت میں شوہر کا بہت احترام ہے جو آج کل ختم. تو ہم کہتے ہیں کچھ تھوڑے بہت تمیز آداب باقی رہ گئے, اس کو تو باقی رہنے دو, اس کی وجہ سے تھوڑا سا شوہر کا احترام رہے گا. یعنی جو نتائج اس پہ جو مرتب ہو رہے ہیں وہ اچھے مرتب ہو رہے ہیں, وہ برے مرتب نہیں ہو رہے, وہ ایسے نتائج مرتب ہو رہے ہیں جو شریعت چاہتی ہے. جیسے شریعت نے ابا کے سامنے بیٹی کو دوپٹہ لینے کا حکم نہیں دیا, مگر پابندی بھی
نہیں لگائی. تو جب دونوں راستے ہیں تو ہم کہیں گے شریعت کے